बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। डिलाइट HD के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद करते हैं कि आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को हर मुश्किल हर मुसीबत से महफूज रखे। रवां साल शुरू होने वाला शाहतरा फ्लाई ओवर प्रोजेक्ट, उसी के बारे में आज उसका मुकम्मल प्लान आपसे शेयर करेंगे और आपको मौके का विज़िट भी करवाएंगे कि अब तक क्या सूरत हाल है इस मंसूबे की। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कर दिया करें और नई तमीराती होने वाले मकाम के बारे में भी आगाही फ़राहम कर दिया करें ताकि उस मकाम पे भी जाकर नई वीडियो क्रिएट करें और आपकी सहूलत के लिए आगाही फ़राहम करें। सबसे पहले नाज़रीन आपको शाहतरा फ्लाई ओवर प्रोजेक्ट के मुकम्मल प्लान के बारे में आगाही फ़राहम कर दें। शाहतरा फ्लाई ओवर प्रोजेक्ट जो कि रवां साल ही से स्टार्ट किया गया था, यह पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत के इश्तराक से मिलकर काम कर रहा है। क्योंकि शाहतरा चौक लाहौर का सबसे मसरूफ़ दाखिला है, इसलिए इस मंसूबे का बड़ा हदफ ट्रैफिक की भीड़ को कम करना और बग़ैर किसी रुकावट के गुज़रगाहों को फ़रोग़ देना है। शाहतरा फ्लाई ओवर प्रोजेक्ट की ख़ुसूसियात भी आपको बताते चलें। GT रोड फ्लाई ओवर गुजरांवाला की तरफ बढ़ रहा है। GT रोड फ्लाई ओवर का दूसरा मरहला शेखुपुरा रोड की तरफ जाता है। इमामिया कॉलोनी रेलवे क्रॉसिंग पर फ्लाई ओवर इसी मंसूबे का हिस्सा है। इसी तरह से मेट्रो बस सर्विस को काला शाह काकू तक बढ़ाना भी इसी मंसूबे का हिस्सा है, जिस पर आप गुज़श्ता वीडियोस में भी देख चुके हैं कि बहुत सारा काम होता हुआ नज़र आया। इसी तरह से अभी की सूरत हाल जो है, ये ब्रिज के ऊपर की भी आप देख सकते हैं और इसके साथ साथ ये ग्रीन पट्टी वाली जगह जो आपको नज़र आ रही है, ये मेट्रो बस का वही सामान है जो गुज़श्ता जब रनिंग में थी तब ये यूज़ किया जाता था। अब इसी तरह से इस रोड को जैसे जैसे डेवलप किया जा रहा है, इसी सामान को रीयूज़ किया जाएगा और इसकी रेनोवेशन के लिए भी काम साथ साथ जारी है। मुख्तलिफ़ जगह पर मुख्तलिफ़ किस्म की मशीनरी जो है वो काम करती नज़र आ रही होगी आपको। इसी तरह से ये दरमियानी हिस्सा जो हमारी गुज़श्ता वीडियो तक जो था वो बंद था, अब जबकि साइड लाइन के ऊपर वो जड़ांवाला रोड के लिए शाहतरा चौक से जो लेफ़्ट साइड की तरफ रोड मुड़ता है, अगर आप रावी की तरफ से आएँ तो नए पुल की, तो वो लेफ़्ट साइड पर मुड़ने वाला रोड उधर काफ़ी हद तक इंक्रोचमेंट किया गया है, बिल्डिंग्स जो है वो डिमोलिश कर दी गई हैं। इसी तरह से नई बनाई जाने वाली रोड जो है उसके लिए सतह को हमवार किया जा रहा है। ये आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक जो है बिल्डिंग्स का फ्रंट का हिस्सा जो है वो काफ़ी हिस्सा इसमें शामिल कर दिया गया है, जो गुज़श्ता आने वाले दिनों में आपको यही रोड की सूरत में नज़र आएगा, जो लेफ़्ट साइड की तरफ शेखुपुरा जड़ांवाला रोड और मोटरवे की तरफ जाता है रोड। उस रोड की तोसी और उसका जो है मज़ीद जो काम है वो भी आपको आज बताएंगे और दिखाएंगे भी। और इसी तरह से इस ब्रिज का जिसके ऊपर से इस टाइम हम गुज़र रहे हैं, इसका तकरीबन काम 90% तक कंप्लीट हो चुका है। ये रावी के नए पुल की तरफ से GT रोड की तरफ जाने वाला ब्रिज का हिस्सा है, यानी कि शाहतरा चौक की तरफ ये जा रहा है। इसके ऊपर जनरेटर भी नज़र आ रहे हैं और दरमियान में जो इसके उसकी सीवरेज के लिए जो लेंथ छोड़ी जाती है उनके ऊपर भी स्टील की मोटी तय वाले जो हैं वो ब्रैकेट्स लगाए जाएंगे। वो ब्रैकेट्स भी आपको दिखाएंगे आज। और उसके अलावा ये दूसरे पुल का जो दूसरा हिस्सा जो गुजरांवाला की तरफ से लाहौर की तरफ रावी के नए पुल की तरफ आ रहा है, उसके ऊपर काम ज़ोर शोर से जारी है सारी है। उसके ऊपर डैम्पर्स वगैरह भी आपको नज़र आएंगे, क्रेन्स भी नज़र आएंगे, उसके बाद बलडोज़र वगैरह भी आपको नज़र आएंगे, आप देख सकते हैं डैम्पर्स को भी। और इसी तरह से नीचे वाला रोड दरमियानी हिस्सा जो आने वाले दिनों में आपको मेट्रो बस की रोड नज़र आएगा, ये उसके ऊपर फिल वक्त जो है ट्रैफिक का आगाज़ कर दिया गया है आम लोगों के लिए, क्योंकि दोनों तरफ की जानिब जो है वो काम हो रहा है
خصوصی طور کے اوپر لاہور سے باہر جانے والی روڈ جو جڑاں کے لیے روڈ کا کام کیا جا رہا ہے، اس کے روڈ کے اوپر کافی زیادہ جو ہے انکروچمنٹ کے باعث کام ہو رہا ہے۔ اسی کی وجہ سے یہ درمیانی حصہ اب کھولا گیا ہے تاکہ لاہور کے باہر جانے والی ٹریفک اور لاہور کے باہر سے آنے والی ٹریفک کے لیے، کیونکہ دوسری سائڈ کے اوپر جو ہے ابھی روڈ جزوی طور پر کھلا ہے، وہ یوز کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک مرتبہ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر، یہ وہی حصہ جو سیوریج کے پانی کے لیے اسپیل چھوڑے گئے ہیں، ان کے اوپر بڑے بڑے بریکٹس جو ہیں اسٹیل یا سلور کے لگائے جائیں گے۔ یہ نیچے آپ ٹریفک بھی دیکھ سکتے ہیں، رواں دواں ہے، بغیر کسی رکاوٹ کے یہ ٹریفک کا منظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ فلائی اوور کے اوپرلی سطح پہ آپ مختلف جگہ پر یہ جو پولز وغیرہ نظر آ رہے ہیں، یہ بھی انسٹال کر دیے گئے ہیں۔ یہ لائٹنگ کے لیے خوبصورت لائٹوں کا انتخاب کیا گیا ہے، ان کے لیے جو آنے والے دنوں میں انسٹال کر دی جائیں گی۔ ابھی لائٹ خوبصورت برج کے اوپر کا ایک خوبصورت منظر پیش کرے گی۔ شاہدرہ کے لوگوں کے لیے ایک بہت ہی خوشخبری اور شادیانے بجانے کا وقت نزدیک آ رہا ہے، کیونکہ گزشتہ کئی دہائیوں سے اس علاقہ میں ٹریفک کے بہت سے مسائل تھے۔ ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ کسی بھی ناگہانی موقع کے اوپر اس روڈ کو بلاک کر دیا جاتا تھا، جو کہ اس فلائی اوور کی تعمیر سے اس میں بھی کافی حد تک قابو پایا جا سکے گا۔ اسی طرح سے مقامی آبادی کے لیے بھی ٹریفک کے بہت سے مسائل رہتے تھے، کیونکہ شب و روز گزرنے کے لیے انہیں یہی رستہ اختیار کرنا پڑتا تھا، جس کی وجہ سے انہیں مقامی چیزیں خریدنے یا بازار تک رسائی کے لیے بھی کافی مشکلات سامنے آتی تھی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جڑاں روڈ کی طرف مڑنے والا یعنی 25 نمبر سٹاپ سہراب فیکٹری کی طرف جانے والا روڈ آپ نے ویو کیا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وہی بریکٹس ہیں جو بڑے بڑے سلور یا سٹیل کے جو بنے ہوئے ہیں۔ یہ بریکٹس جو ہیں یہ درمیانی حصے جن کے اندر سے سیوریج کا پانی گزرنا ہے، بارشوں یا کسی بھی صورت میں وہ پیدا ہونے والا پانی، وہ اس کے لیے یہ انسٹال کی جائیں گی۔ اسی طرح سے دوسرے برج کا بھی منظر آپ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت ادھر جانا ناممکن تھا ہمارے لیے، اس لیے ہم ادھر سے ہی آپ کو اس کا ویو دکھاتے ہیں۔ اس ویو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف قسم کی مشینری جو ہے وہ اس برج کے اوپر کام کر رہی ہے۔ برج کے اوپر گرڈر کا کام مکمل ہو چکا ہے، اس کے اوپر جو پہلی طے لینٹر کی بچھنی تھی وہ بھی مکمل ہو چکی ہے۔ اب اس کے بعد کنکریٹ اور دوسرے قسم کے لوازمات جو سڑک کے لیے، جیسے کہ آپ یہ مکمل صورت میں سڑک دیکھ سکتے ہیں، اسی طرح کی شکل اختیار کرنے کے لیے اس کے اوپر مختلف مراحل کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ شاہدرہ فلائی اوور کے ساتھ جو اس کا توسیع منصوبہ جو ہے وہ میٹرو بس سروس ہے۔ میٹرو بس سروس جو ہے پہلے شاہدرہ تک محدود تھی، اب اسے حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا جو اس کے مطابق جو ہے کالا شاہ کاکو تک بڑھا دیا جائے گا۔ کالا شاہ کاکو تک بڑھانے کا عمل جو ہے وہ بھی تیزی سے جاری ہے، اور اس کے بارے میں بھی ڈیٹیل آپ کو بتائیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے دونوں طرف جو ہے 2 لائن سروس روڈ کی تعمیر بھی کی جائے گی۔ جیسا کہ پہلے گزرنے والی ٹریفک جو تھی اس کے لیے تو سیم سڑک تھی ہر طرح کی ٹریفک کے لیے جانے اور آنے کے لیے۔ اب چونکہ فلائی اوور دونوں طرف بن چکے ہیں، ان فلائی اوور کے بعد سروس لائن جو ہے مقامی سطح پہ لوگوں کو ٹریفک کے موو کرنے کے لیے، سفر کرنے کے لیے، شہر کے اندرونی اور بیرونی سفر کے لیے جو ہے انہیں نیچے سروس لائن مہیا کی جائیں گی، جو 2 لائن پر مشتمل ہوگی۔ یہ بھی ایک خوشائن بات ہے۔ یہ سروس لائن کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کا موجودہ ڈھانچہ جو تھا اس کا شاہدرہ چوک کا، اس کی بحالی بھی اس منصوبے کا حصہ ہے۔ اس میں جو ہے اس کی اطراف سے گزرنے والی چھوٹی بڑی روڈز جو ہیں ان کے اندر کیونکہ ہر طرح کی پائپ لائنز وغیرہ جو ہے وہ مہیا کی گئی ہیں حکومت کی طرف سے، جیسے کہ سیوریج پائپ لائن، واٹر سپلائی، اور اس کے علاوہ سوئی گیس اور آپٹیکل فائبر وغیرہ کی لائنز جو ہے وہ گزرتی تھی، ان کی ڈیمیجنگ اور اس کی ہر طرح سے بحالی جو ہے وہ بھی اس منصوبے کا حصہ ہے۔ جدید مشینری کا استعمال کر کے اس کے باؤنڈری والز جو ہیں اس کو مشینری کی مدد سے تعمیر کیا جا رہا ہے، اور خوبصورت وال تعمیر کی جا رہی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باؤنڈری وال کے ساتھ مشین بھی کھڑی ہے، اور اس کے ساتھ یہ سریے کی جو ایک موٹی شٹرنگ کہہ سکتے ہیں آپ، وہ کی گئی ہے۔ اس کے اوپر سے لیئر اس کی کنکریٹ کی چڑھا دی جاتی ہے، جو اسی صورت میں پھر آپ کو نظر آتی ہے۔ اور یہ زیادہ لمبا کام نہیں کر رہے، کیونکہ یہ مشینری کی مدد سے ہو رہا ہے، یہ پل بھر میں ہی دیوار کے حصہ تعمیر ہو جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کرین لگی ہوئی ہے،
जो नीचे से मट्टी और कसू को उठा कर उसकी स्लोप की सूरत को हमवार कर रही है, जिसके ऊपर भी काम जो है बहुत तेज़ी से जारी है। इसी तरह से मुख्तलिफ इसी हिस्से जो हैं इनकी रेनोवेशन के लिए और जो कोई कमी पेशी है उनको दूर करने के लिए भी क्रेन्स वगैरह लगी हुई हैं, और उसके अंदर वर्कर भी आप देख सकते हैं कि वर्कर अपने हाथ से काम कर रहे हैं। उनके साथ टेक्नीशियन वगैरह और मुख्तलिफ़ किस्म की टीम्स भी उनके पास मौजूद है उनकी रहनुमाई करने के लिए। ये आप देख सकते हैं सामने लाहौर के बाहर से यानी गुजरांवाला की तरफ से आने वाला फ्लाई ओवर का स्टार्टिंग पॉइंट जो है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मट्टी और कसू के ढेर लगे हुए हैं, जिन्हें क्रेनों की मदद से हमवार किया जा रहा है। ये थी नाज़रीन शादरा फ्लाई ओवर के बारे में आपको डिटेल और उसके मुख्तलिफ़ हिस्सों के बारे में। इससे आगे का भी आपको दिखा रहे हैं कि ये भी मंसूबा जो है ये शादरा चौक से जो आगे की तरफ काला शाह काबू की तरफ रोड जा रहा है उसके ऊपर भी काम बहुत तेज़ी से जारी कर दिया गया है, क्योंकि इसके ऊपर भी डबल लाइन जो है दोनों तरफ में सर्विस लाइन बननी है, और उसके अलावा मेट्रो बस सर्विस के लिए भी रोड को हमवार करना है। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, और अपने इस्तेमाल जो करते हैं व्हाट्सएप ग्रुप उसमें भी हमारी इस वीडियो को शेयर कर दिया करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।